बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामीन, मेरा नाम है इरफान और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल आगही साइंस और हेल्थ में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, सर्दियों की आमद आमद है। एसी बंद हो चुके हैं, गीज़र और हीटर्स के दिन आ रहे हैं। सर्दियों में गर्म पानी से वज़ू और गुस्ल करने का अपना ही मज़ा है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि गर्म पानी से नहाना इंसानी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं, बल्कि दर हकीकत अब तो डॉक्टर हज़रात भी कहते हैं कि सर्दियां हो या गर्मियां, ठंडे पानी से ही गुस्ल करना चाहिए, क्योंकि इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुफीद है। अमेरिका में एक बहुत ज़बरदस्त तहकीक हुई है ठंडे पानी से नहाने पर। आज की वीडियो में इस तहकीक पर बात होगी, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नाज़रीन, स्ट्रेस को अमूमी तौर पर एक बीमारी ही कंसिडर किया जाता है, लेकिन हम में से बहुत कम लोगों ने शायद कभी इस हकीकत पर गौर किया हो कि स्ट्रेस दरअसल एक कुदरती अमल है जो अगर कम मिकदार में हो तो इंसान की ज़हनी और जिस्मानी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। हमने अक्सर देखा होगा कि हमारे बच्चे बीमार बहुत जल्द हो जाते हैं और मौसमियाती तब्दीलियाँ, धूप, छाँव, सर्दी, गर्मी इनको बहुत ज़्यादा मुतासर करती है। इसकी वजह यह है कि हम खुद ही अपने बच्चों को छुई मुई बना देते हैं कि ये ना करना, यहाँ ना जाना, मिट्टी से मत खेलना, हाथ गंदे हो जाएंगे, वगैरह वगैरह। इसके अलावा ज़रा सी ठंडी हवा चली नहीं और जनाब हम अपने बच्चों को गर्म कपड़ों से लाद देते हैं। इन चीज़ों की वजह से बच्चों का इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर हो जाता है और इनमें बीमारियों और मौसमी हालात से मुकाबला करने की सलाहियत बहुत कम हो जाती है। इसके बरक्स हमने अपने इर्द गिर्द अक्सर देखा होगा कि बाज़ मरतबा शदीद ठंड में भी कुछ लोगों के बच्चे ऐसे ही बग़ैर किसी ख़ास प्रोटेक्शन के घूम फिर रहे होते हैं और खेल रहे होते हैं, मज़े कर रहे होते हैं। और मज़े की बात यह है कि वो बीमार भी बहुत कम पड़ते हैं। तो जनाब, होता यह है कि मौसमी तग़य्युरात से और जरासीम से कांटेक्ट में आने से इनका मुदाफ़ाती निज़ाम एक किस्म के स्ट्रेस में आ जाता है और फिर वो एक्टिवेट हो जाता है, जिससे इनकी हालात से मुकाबला करने की सलाहियत बहुत बढ़ जाती है। इस तरह जब हम वज़न उठाते हैं तो हमारे बाजुओं के मसल्स स्ट्रेस में आते हैं, जिससे जिस्म का खुदकार निज़ाम हरकत में आता है और मुस्तकबिल में हमारे इन पट्ठों में काम करने के लिए ज़्यादा ताकत पैदा होती है। नाज़रीन, वेट लिफ्टिंग की वर्जिशें इसी फिनोमेना पर बेस करती हैं। इसी तरह आपने देखा होगा कि पढ़ने वाले बच्चों का दिमाग दूसरे बच्चों के निस्बत ज़्यादा तेज़ होता है। इसकी वजह भी यही है कि पढ़ने लिखने से इनकी दिमागी खलियात में जो शुरू में स्ट्रेस पैदा होता है और दिमागी खलियात में खून और इलेक्ट्रिक पल्सेस का वो बहाव उससे बहुत तेज़ हो जाता है, जिससे मुस्तकबिल में इनके काम करने के लिए दिमाग ज़्यादा बेहतर तौर पर तैयार हो जाता है। ये तो थी स्ट्रेस पर मुख्तसर गुफ्तगू कि दर हकीकत ये हमारे लिए फ़ायदेमंद है अगर हम अपने जिस्म को इसके लिए तैयार कर लेते हैं। और तैयार करने का तरीका ये है कि ग्रेजुअली हम अपने जिस्म को इसका आदी बनाते हैं, वरना अगर यकदम स्ट्रेस ज़्यादा झेलना पड़ जाए तो फिर ये हमारे लिए नुकसानदेह हो जाता है। अब जनाब हम आपका तारुफ कराते हैं डॉक्टर एरिक बर्ग से। डॉक्टर एरिक बर्ग अमेरिका के एक मशहूर कायरोप्रैक्टर हैं और उन्होंने अपनी डॉक्टर ऑफ कायरोप्रैक्टिक की डिग्री 1988 में हासिल की। वो वर्जीनिया, कैलिफोर्निया और लुइसियाना में प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन इनका रुझान कभी भी मरीज़ देखने की तरफ नहीं रहा, बल्कि इन्हें शौक़ है लोगों को एजुकेट करने का और मेडिकल के शोबे में नित नई तहकीकात से इन्हें आगाह करने का। शायद वो समझते हैं कि इस तरह से वो इंसानों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे। डॉक्टर एरिक बर्ग के मुताबिक ठंडे पानी से नहाना इंसानी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ठंडे पानी से गुस्ल करना आज बाकायदा एक थेरेपी के तौर पर जाना जाता है, जिसे क्रायोथेरेपी या कोल्ड थेरेपी कहते हैं। क्रायोथेरेपी में आपको थोड़ी देर के लिए यानी 2, 3 या फिर 5 मिनट तक एक ठंडे चैम्बर में रखा जाता है। थोड़ी देर इसलिए कि ये बहुत ठंडा होता है और इस कॉन्सेप्ट की बुनियाद है एक लफ्ज़ हार्मेसिस पर। और हार्मेसिस में आपको एक थोड़ी मिकदार में या अगर कहा जाए तो मॉडरेट स्ट्रेस दिया जाता है, जिससे आपको जिस्मानी या ज़हनी फ़वाइद हासिल होते हैं। अब ये स्ट्रेस कई चीज़ों से हो सकता है, जिन्हें हॉर्मेटिक इफ़ेक्ट्स कहते हैं। दर हकीकत ये एक सर्वाइवल मैकेनिज़्म है कि जो ज़माना कदीम से ही मुस्तमल है। यानी इसमें होता यह है कि आप अपने जिस्म को मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजारते हो, जैसा कि भूख, सर्दी वगैरह। शुरू में इन आजमाइशों की इंटेंसिटी कम रखी जाती है, फिर जैसे जैसे आपका जिस्म इनका आदी होता जाता है तो आहिस्ता आहिस्ता इससे बढ़ाया जाता है।
20 منٹ کا ٹھنڈے پانی کا غسل آپ کے جسم میں نوری پریفرن کو 200 سے 300% تک بڑھا دیتا ہے۔ نوری پریفرن ایک ہارمون ہوتا ہے جو آپ کے دماغ کو ایکٹیو رکھتا ہے، آپ کے موڈ کو بہتر بناتا ہے اور بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس کے دیگر فوائد بھی بہت حیرت انگیز ہیں۔ یہ انفیکشن کو کم کرتا ہے، آپ کے جسم میں اینٹی آکسیڈنٹس بشمول گلوٹاتھائن کو بہت بڑھاتا ہے، جس سے آپ کی ڈیٹاکسیکیشن اور ڈی این اے ڈیمیج کے خلاف آپ کی صلاحیت بڑھتی ہے۔ ٹھنڈے پانی سے غسل آپ کے جسم میں موجود مائٹوکانڈریا کی تعداد میں خاطر خواہ اضافہ کرتے ہیں۔ مائٹوکانڈریا سمجھ لیں کہ آپ کے خلیات کے پاور سٹیشنز ہوتے ہیں جو سیل کے بائیو کیمیکل ریئیکشن کے لیے انرجی سٹور کرتے ہیں، اور یہ واقعی میں ایک بہت زبردست فائدہ ہے۔ تو اگر آپ مسلسل ایک عرصے کے لیے ٹھنڈے پانی سے نہاتے ہیں تو اس سے آپ کے جسم کے انرجی لیول میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے۔ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے آپ کے ٹی سیلز میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ ٹی سیل جسم میں موجود ایسے خلیات ہوتے ہیں جو جسم کو کئی طرح کے انفیکشنز، وائرسز اور حتیٰ کہ بیکٹیریا میں بھی لڑنے میں بہت مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اب آپ سوچیں گے کہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے تو عمومی طور پر آپ بیمار پڑ جاتے ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جسم اس کا عادی نہیں ہوتا۔ اس طریقہ علاج میں آہستہ آہستہ جسم کو ٹھنڈے پانی سے نہانے کا عادی بنایا جاتا ہے۔ اگر آپ یہ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر ایرک برگ کے مطابق پہلے آپ صرف 30 سیکنڈ سے سٹارٹ کریں اور پھر بالکل آہستہ آہستہ دورانیے کو بڑھاتے جائیں تاکہ آپ کا جسم گریجولی اس کا عادی ہوتا جائے۔ تو چلیں اب بات کرتے ہیں ڈاکٹر ایرک برگ کی اس رپورٹ پر، جس کے مطابق ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے کے 7 بنیادی فائدے ہیں۔ نمبر 1 جناب یہ کہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے پٹھوں کے درد کا افاقہ ہوتا ہے، اور کبھی آپ کا اگر پٹھا کھنچ جائے تو جو بندہ ٹھنڈے پانی سے نہانے کا عادی ہے اسے بہت جلد آرام آتا ہے۔ اب ایسا نہیں کہ آپ کے پٹھوں میں کھچاؤ ہو اور آپ اسی وقت جا کر ٹھنڈے پانی سے نہانا شروع کر دیں، بلکہ اس کے لیے پہلے جسم کو ٹھنڈے پانی کا عادی بنانا چاہیے۔ نمبر 2 یہ کہ ٹھنڈے پانی سے نہانے کے عادی افراد میں جوڑوں کے درد اور جوڑوں کی سوزش سے لڑنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ رومیٹائڈ آرتھرائٹس ایک بیماری ہوتی ہے جس میں آپ کا جسم کا امیون سسٹم ہی آپ کے صحت مند خلیات پر حملہ کر دیتا ہے اور اس کے نتیجے میں سوزش پیدا ہوتی ہے۔ یہ مرض بھی زیادہ تر جوائنٹس میں ہی ہوتا ہے۔ ٹھنڈے پانی سے نہانے کے عادی افراد میں اس مرض کی شدت بہت کم ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ٹھنڈے پانی سے نہانے کا ایک اور بھی بہترین فائدہ یہ ہے کہ اس سے اندرونی یا بیرونی زخم بہت جلد بھرتے ہیں۔ مثلاً آپ کوئی ایکسرسائز کرتے ہو یا سپورٹس سے آپ کو کوئی انجری ہو جاتی ہے تو اس صورت میں بھی ٹھنڈے پانی سے نہانے والے کی جلد ریکوری ہو جاتی ہے۔ نمبر 4 یہ کہ جسم میں کسی بھی قسم کی سوزش ہو تو ٹھنڈے پانی سے نہانے والا عام آدمی کی نسبت جلد اس سے شفا یاب ہوتا ہے۔ نمبر 5 ٹھنڈے پانی سے نہانے والے بندے کا کوگنیٹو فنکشن بہت تیز ہو جاتا ہے۔ کوگنیٹو فنکشن وہ ذہنی عمل ہے جو بیرونی محرکات سے موصول ہونے والی معلومات کو حاصل کرنے، منتخب کرنے، دماغ میں محفوظ کرنے، تبدیل کرنے، ڈیولپ کرنے اور ریکور کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ یعنی آسان الفاظ میں اگر کہا جائے تو ٹھنڈے پانی سے نہانے سے آپ کی دماغی صلاحیت میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 6 ٹھنڈے پانی سے نہانے والے بندے کا موڈ عام طور پر بہت بہتر رہتا ہے۔ اس سلسلے میں ڈپریشن اور اینگزائٹی پر بھی بہت تحقیق کی گئی ہے کہ ٹھنڈے پانی سے نہانا ڈپریشن اور اینگزائٹی کو بہت حد تک درست کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اور 7ویں نمبر پر بھی یہ کہ ٹھنڈے پانی سے نہانا آپ کے میٹابولزم کے عمل کو تیز کرتا ہے، یعنی پرانے خلیات ختم ہوتے ہیں اور نئے تازہ خلیات پیدا ہوتے ہیں۔ تو دیکھ لیں جناب کہ ٹھنڈے پانی سے نہانے کے کتنے فوائد ہیں اور یہ کس کس طرح سے آپ کی صحت کے لیے مفید ہے۔ تو پھر آج سے ہی گیزر کو ماریں گولی اور ٹھنڈے پانی سے نہانے کی عادت ڈال لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ہاں بیل کا بٹن دبا کر آل پر کلک ضرور کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس چینل پر اب آپ کو مختلف موضوعات پر اور بھی بہت مفید اور انٹرسٹنگ معلومات ملنے والی ہیں۔ فی امان اللہ۔ آگہی